बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम सलाम अलैकुम। मैं अकबर ज़हीर आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल तहरीक अदब में आपका एक बार फिर इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अली कद्र इज़्ज़त मआब मौलाना डॉक्टर बाकर मेहंदी साहब जलालपुरी, असिस्टेंट प्रोफेसर बीबीडी पीजी कॉलेज अम्बेडकर नगर, जिनसे हम अपने चैनल तहरीक अदब के जरिए नौजवानों के लिए एक पैगाम लेकर आए हैं। आइए मुखातिब होते हैं डॉक्टर बाकर मेहंदी जलालपुरी साहब, असिस्टेंट प्रोफेसर बीबीडी पीजी कॉलेज अम्बेडकर नगर से। हजरात अस्सलाम वालेकुम। ज़हीर ज़ैदी साहब से मुलाकात हुई और अकबर ज़हीर ज़ैदी साहब का ये मिशन मुझे बहुत अच्छा लगा कि अपने इस यूट्यूब चैनल से जो पूरी कौम को एक पैगाम देने की कोशिश कर रहे हैं कि कुरान के भी ज़रिए से पैगाम, हदीसों के भी ज़रिए से पैगाम और अय्याम फ़ातिमे के भी पैगाम। यकीनन अब का ज़माना जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ज़माना है। इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम डोर टू डोर जाकर के जगाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हाथ हाथ में मोबाइल है और हर मोबाइल में नेट है। उस मोबाइल के ज़रिए हम अपने बच्चों को, अपने जवानों को बेदार कर सकते हैं कि आज हमारी कौम में कमी जो सबसे बड़ी हो रही है वो तालीम की कमी हो रही है। जो सबसे बड़ी आज के 20 साल पहले अगर देखा जाए तो हमारी कौम में ऑफिसर्स मिल जाते थे। आज हमारी शिया कौम में ढूंढे से कहीं पर कोई ऑफिसर्स नहीं मिल रहा है। तो मैं अकबर ज़हीर साहब के इस चैनल से सबसे पहला पैगाम तो अपने जवानों को ये देना चाहता हूँ कि वो कंपटीशन के इम्तिहान की तैयारी करें और कंपटीशन के इम्तिहान में अगर उन्हें नाकामी भी मिलती है तो अगर हम मछली पकड़ने के लिए जाल डालते हैं तो बड़ी मछली अगर नहीं आती है तो छोटी मछली जाल में आई जाती है। तो इसी तरीके से हमें कोशिश करना चाहिए कि अगर हम बड़े कंपटीशन की तरफ अपने कदम को बढ़ाएंगे, खुदा न खास्ते हमको उसमें नाकामी भी मिलती है तो छोटा कंपटीशन तो अपने आप हमारे हाथ में आ जाएगा। इसलिए सबसे ज़रूरी है कि जो हमारे कौम के बच्चे ये सोचते हैं कि हमको नौकरी नहीं मिलेगी। मैं खुद एक मौलाना के साथ साथ डिग्री कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पर अवध यूनिवर्सिटी में हूँ। उर्दू का खुदा का लाख लाख शुक्र है, शहजादी कौनैन का सदका है और अपने हौसले और हिम्मत से मैं खुदा का शुक्र है यहाँ पर पहुँचा हूँ और शहजादी का सदका है। इसलिए हमारे कौम के बच्चों को सबसे पहले अपने जहन से ये निकालना चाहिए कि हमको नौकरी नहीं मिलेगी। क्वालिटी और क्वांटिटी दो चीज़ें होती हैं। अपने अंदर क्वालिटी पैदा करो, क्वांटिटी ना पैदा करो। क्वालिटी लाओ ताकि तुम्हें लोग पहचाने तुम्हारे इल्म के ज़रिए। मेरे मौला ने खुद कहा है कि यतीम वो है, यतीम वो नहीं है जिसके माँ बाप मर जाएं, बल्कि यतीम वो है जिसके पास इल्म और अदब न हो। खतीब अकबर अतहार साहब का एक जुमला बहुत अच्छा समझ में आता है। उन्होंने अपनी एक तकरीर में कहा और बड़े अच्छे अंदाज से कहा कि हमें यतीमी उस वक्त नज़र आती है जब किसी ऐसी ज़बान का कोई ख़त हमारे सामने आ जाए जिस ज़बान को हम समझ ना पाएँ और हमको उस ज़बान के माहिर को तलाश करना पड़ता है कि इस ज़बान को पढ़ करके तुम हमें बता दो। उस वक्त आप सोचो कि आप इस ज़बान के यतीम हो। तो हमको सबसे पहले माँ बाप, ये दुनिया फ़ानी है, सबके माँ बाप को एक रोज़ जाना है। उस यतीमी से बढ़ करके जो पूरी ज़िंदगी बेसहारा बनने की चीज़ है इल्म, उस दौलत को हम अपने पास इकट्ठा करें ताकि हम अपने को मजबूत, और सिर्फ जब हम मजबूत होंगे, हमारी कौम का एक बच्चा मजबूत होगा तो उससे पूरी कौम मजबूत होगी, पूरा करिया मजबूत होगा। उसको देख करके दो चार बच्चों के अंदर और हौसला पैदा होगा कि हमको इस तरीके से मेहनत करना चाहिए। अब जैसे आजकल अय्याम फ़ातिमी चल रहा है,
اس ایام فاطمی میں ہماری قوم کو اس طریقے سے، ہماری شہزادی کل بھی مظلومہ تھیں، ابھی میں نے مجلس میں پڑھا ہے، آج بھی مظلومہ ہے، اور ابھی تک دوسری قوم والے یہ نہیں پوچھ رہے ہیں، ایام فاطمی کی مجلسیں تو ہم نے کرنا شروع کر دی ہیں، لیکن دوسری قوم والے یہ نہیں پوچھ رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں۔ جیسے محرم کے سلسلے میں لوگ پوچھتے ہیں، تو آج محرم سب کے زبانوں پر زباں زد ہو گیا ہے کہ مہاتما گاندھی نے خود کہا کہ اگر حسین جیسے 72 سپاہی مجھے مل گئے ہوتے تو ہندوستان کو آزاد کرنے میں مجھے صرف 72 گھنٹہ لگتا۔ چونکہ حسین کے قاتل کا نام گھر گھر پہنچ گیا، اسی طریقے سے ہم اپنے علم کے ذریعے، نہ لڑائی کے ذریعے، نہ دنگے کے ذریعے، نہ بحث و مباحثے کے ذریعے، بلکہ علم کے ذریعے شہزادی کے قاتل کو گھر گھر پہنچا دیں اور دنیا جان جائے کہ شہزادی کا قاتل کون ہے۔ یہ چیز تب ممکن ہے جب ہمارے اندر اتنی صلاحیت ہوگی کہ ہم شہزادی کی شہادت پر اپنی دکانوں کو بند رکھیں، اپنے کاروبار کو بند رکھیں، اور جیسے عاشور کے دن رہتے ہیں اسی طریقے سے ہم رہیں، اور جگہ جگہ سبیلے لگائیں، جگہ جگہ تبرکات کا انتظام کریں، اور اس تبرکات اور سبیلوں کے ذریعے ہم پیغام دیں کہ رسول کی اکلوتی بیٹی کے اوپر دروازہ گرایا گیا اور 18 سال کی عمر میں وہ عصا کا سہارا لے کر کے چلنے لگیں، پسلیاں ٹوٹ گئیں، لیکن اس رسول کی بیٹی نے صرف رسول کی امت کو نقصان نہ پہنچے اس کی شکایت اپنے شوہر سے نہیں کی کہ میری پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ اور یہ پیغام جب تک ہم لوگوں تک گھر گھر نہیں پہنچائیں گے تب تک شہزادی کے قاتل کو ہم بے نقاب نہیں کر سکتے۔ شہزادی کے قاتل بے نقاب کرنے کے لیے ہم کو خود کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے، اور ہم کو خود کو جب تک ہم بیدار نہیں ہو جائیں گے تب تک، اب اور اس کے لیے سب سے بڑی چیز میں نے کہا علم کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے بچوں کے اندر علم کا وہ جوہر پیدا کریں کہ آج ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آج ہمارے ہاں جلال پور کی بستی میں ادھر 4-5 سالوں سے کوئی سال ایسا نہیں جا رہا ہے کہ جس سال 3-4 بچے نیٹ کے امتحان میں نہ آئیں۔ اپنے شیعہ قوم کے بچے اسی سال 3 بچیاں آئی ہیں، ایک بچہ آیا ہے، 2 بچیاں آئی ہیں۔ گزشتہ سال 4 بچے نیٹ کے امتحان میں آئے، تو اس سے ایک حوصلہ مل رہا ہے آگے بچوں کو جو تیاری کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ میں پیغام دے رہا ہوں کہ ہم بالکل یہ نہ سوچیں کہ ہماری قوم کے بچے نیٹ میں نہیں آ پائیں گے، ہماری قوم کے بچے MBBS کے میں داخلے میں نہیں آ پائیں گے، نہیں، بلکہ ہمیں اپنے حوصلے کو بیدار کر کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ نہیں کہ نیٹ کے امتحان میں بیٹھنا ہی فخر کی بات نہیں ہے، بلکہ میرٹ اس لیول پر آئے کہ ہمارا سلیکشن گورنمنٹ کالج میں ہو، ہمارا سلیکشن گورنمنٹ میڈیکل کالج میں ہو، یونیورسٹی میں ہو، اچھی میرٹ آئے گی تو ہماری قوم، جیسے آج کے 25 سال پہلے 30 سال پہلے ہماری قوم میں آفیسرز تھے، پوچھا جاتا تھا ہر بستی سے 1-2 لوگ IAS PCS کی پوسٹ کے لیول کے ہوتے تھے، بھلے ہی پروموشن سے پہنچتے تھے، لیکن اب وہ پروموشن کا زمانہ ختم ہو گیا ہے۔ اب آپ جب کمپٹیشن بیٹ کیجئے گا تب جا کر کے آپ اس پوسٹ پر پہنچیے گا۔ تو اس لیے ہم کو پوری ضرورت ہے کہ ہماری قوم کے بچے، اور میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ہم جب بڑے شکار کی تیاری میں رہیں گے تو چھوٹا شکار خود بخود ہمارے جال میں آ جائے گا۔ چھوٹا کمپٹیشن جیسے TGT ہے، PGT ہے، اور یہ سب سپر TET ہے، یہ سب آ گیا ہے، یہ سب تو ہم اللہ نے چاہا SSC ہے، یہ سب تو بہت معمولی کمپٹیشن ہے۔ ہماری قوم کے بچے جب بیدار ہوں گے، بڑے امتحان کی تیاری کریں گے تو چھوٹا خود بخود نکل آئے گا۔ بس اب ہماری دعا ہے کہ ہمارے قوم کے بچے کمپٹیشن کے امتحان کی طرف بڑھیں اور اپنے کو پوری زندگی یتیمی کی زندگی گزارنے سے بچیں، کہ بلکہ دوسری قوم کے لوگ ہمارے پاس آئیں سیکھنے کے لیے۔ ہم کو کوشش یہ کرنا چاہیے ہم کسی کے محتاج نہ بنیں۔ بس
آخر دعوانا، بس اس کے ساتھ میں دعا کروں گا کہ ہمارے قوم کے بچوں کو دن دونا رات چوگنا ترقی عطا کر دے۔